अज़ीज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद ज़ाकिर फिर एक मरतबा आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। आज का मेरा मौज़ू हज़रत मोहानी की एक बेहतरीन गज़ल है जो कि नवी जमात की दरसी किताब में दी गई है। आज की इस नशिस्त में हम हज़रत मोहानी के तारुफ से मुतारुफ़ होंगे, उनके मुताल्लिक़ जानकारी हासिल करेंगे और उनकी लिखी हुई इस खूबसूरत गज़ल को मातरन्नुम समात फरमाएंगे। फिर इनके गज़ल के हर शेर की तशरीह हम आज जानेंगे। फिर हज़ब मामूल दर्स किताब में मौजूदा मश्क को भी आज की इस क्लास में हम हल करेंगे। इनक़लाब ज़िंदाबाद, इनक़लाब ज़िंदाबाद, इनक़लाब ज़िंदाबाद, ये नारा आपने सुना होगा। यह नारा जद्दोजहद आज़ादी में बहुत अहमियत रखता था। इस नारे को देने वाली अजीम शख्सियत जो कि हमारे सामने मौजूद हैं वो हैं हज़रत मोहानी। हज़रत मोहानी एक मुजाहिद आज़ादी थे जो कि एक शायर होने के बावजूद मुल्क की खिदमत के लिए, मुल्क की आज़ादी के लिए जेल भी गए और कई साले तकालीफ को उन्होंने झेला। हज़रत मोहानी इस गज़ल के तख्लीक़कार हैं। आपका असल नाम सैयद फ़ज़ल हसन था और हसरत तखल्लुस इख्तियार करते थे। आपकी पैदाइश 1875 को कस्बा, जो कि एक कस्बा था मोहान, यूपी के अंदर यानी उत्तर प्रदेश के अंदर एक कस्बा था जिसका नाम मोहान था, वहाँ पर आपकी पैदाइश हुई, इसीलिए आप मोहानी कहलाए। और आपकी इब्तिदाई तालीम जो कि पहले की तालीम है वो घर पर ही हुई। फिर आपने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से बीए यानी बैचलर ऑफ आर्ट्स की डिग्री हासिल की। तालिब इल्मी की ही के ज़माने से शायरी का बहुत ज़ौक़ और शौक़ रहा, इन्हें शायरी से काफ़ी लगाव था और हज़रत ने गज़ल को एक नया रंग दिया। इनकी गज़लियात आप अगर आज की इस गज़ल को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हज़रत ने गज़ल की दुनिया में एक नई रंग फूँक दी, एक नई रूह फूँक दी। आपका नारा, जिस तरह से मैंने कहा, इनक़लाब ज़िंदाबाद, बहुत मशहूर हुआ। इस नारे से जैसे ही ये नारा कहते हैं हमारे दिल के अंदर एक आज़ादी का जज्बा आ जाता है, हमारे अंदर एक एहसास आ जाता है कि आज़ादी को हासिल करना चाहिए। उस दौर में, उस जद्दोजहद के दौर में, उस कश्मकश के दौर में जब ये नारा बुलंद हुआ होगा, इस नारे के पीछे कई सारे सैकड़ों की तादाद में लोग जा रहे थे। कोई हिंदू नहीं, कोई मुस्लिम नहीं, कोई सिख नहीं, कोई ईसाई नहीं, कोई मजहबी बैर नहीं, कोई इसके अंदर तफर्रुक़ नहीं, कोई अमीर नहीं, कोई गरीब नहीं। हर एक के दिल में सिर्फ एक तमन्ना थी, एक जद्दोजहद थी, एक जुस्तजू थी, वो थी आज़ादी। वो आज़ादी इस नारे से हमें मिलने वाली थी जो कि हमारे आज के शायर हज़रत मोहानी साहब ने दिया था। वो नारा था इनक़लाब ज़िंदाबाद। जो इनक़लाब था वो इनक़लाब क्या था? वो इनक़लाब आज़ादी का था। इस सिलसिले में, जंग आज़ादी के सिलसिले में कई बार आपको जेल भी जाना पड़ा। जिस तरह से मैंने बताया, कई मुशक्क़तों का और कई तकलीफ़ों का सामना हज़रत मोहानी को इस दौर में करना पड़ा। इस एहसास के दौर में, इस तकलीफ़ के दौर में शायर ने अपने जज्बात को क़लम की शक्ल में अल्फाज के तराजू से तोलकर इन गज़लियात के ज़रिए से हमारे सामने पेश किया है। इसके सामने इन शोरा की न सिर्फ अल्फाज हैं, न सिर्फ सियाही है, बल्कि इन शोरा का खून भी हमें इनके अंदर नज़र आता है, इनके कलिमात के अंदर हमें नज़र आता है। आइए अज़ीज़ तलबा, इस खूबसूरत गज़ल को हमारे अजीज़ दोस्त अफसर मुल्ला की आवाज़ में बातरन्नुम समात फरमाएं। मुअज़्ज़ज़ सामईन किराम, हज़रत मोहानी की गज़ल मातरन्नुम समात समात। भुलाता लाख हूँ लेकिन बराबर याद आते हैं। भुलाता लाख हूँ लेकिन
برابر یاد آتے ہیں، الہی ترک الفت پر وہ کیوں کر یاد آتے ہیں، بھولاتا لاکھ ہوں لیکن نہ چھیڑے ہم نشی کیفیت صحبہ کے افسانے، نہ چھیڑے ہم نشی کیفیت صحبہ کے افسانے، شراب بے خودی کے مجھ کو ساگر یاد آتے ہیں، شراب بے خودی کے مجھ کو ساغر یاد آتے ہیں، الہی ترک الفت پر وہ کیوں کر یاد آتے ہیں، بھولاتا لاکھ ہوں لیکن رہا کرتے ہیں قید ہوش میں وائے ناکامی، رہا کرتے ہیں قید ہوش میں وائے ناکامی، وہ دشت خود فراموشی کے چکر یاد آتے ہیں، وہ دشت خود فراموشی کے چکر یاد آتے ہیں، الہی ترک الفت پر وہ کیوں کر یاد آتے ہیں، بھولاتا لاکھ ہوں لیکن نہیں آتی تو یاد ان کی مہینوں تک نہیں آتی، نہیں آتی تو یاد ان کی مہینوں تک نہیں آتی، مگر جب یاد آتے ہیں تو اکثر یاد آتے ہیں، مگر جب یاد آتے ہیں تو اکثر یاد آتے ہیں، الہی ترک الفت پر وہ کیوں کر یاد آتے ہیں، بھولاتا لاکھ ہوں لیکن حقیقت کھل گئی حسرت تیرے ترک محبت کی، حقیقت کھل گئی حسرت تیرے ترک محبت کی، تجھے تو اب وہ پہلے سے بھی بڑھ کر یاد آتے ہیں، تجھے تو اب وہ پہلے سے بھی بڑھ کر یاد آتے ہیں، الہی ترک الفت پر وہ کیوں کر یاد آتے ہیں، بھولاتا لاکھ ہوں لیکن برابر یاد آتے ہیں، بھولاتا لاکھ ہوں لیکن شکریہ۔ تو عزیز طلبہ، آپ نے اس غزل کو سماعت فرمایا ہوگا، جو کہ سننے میں ہی کافی سریلی اور مناخیز نظر آتی ہے، جس کا پہلے شعر کے اندر شاعر حسرت موہانی کہہ رہے ہیں، بھولاتا لاکھ ہوں لیکن برابر یاد آتے ہیں۔ غزل کی لغوی معنی میں اگر ہم جائیں تو لغوی معنی میں غزل کو کہتے ہیں کہ عورتوں سے گفتگو کرنا، بات چیت کرنا، وہ بھی باتیں کس اعتبار سے باتیں کی جائیں، پیار اور عشق و محبت کی باتیں۔ یہاں پر شاعر ایک رنجیدہ، ایک رنج، ایک غم کا تصور ہمیں دلا رہے ہیں۔ شاعر کہہ رہے ہیں، بھولاتا لاکھ ہوں لیکن میں لاکھ مرتبہ کوشش کر رہا ہوں کہ اسے بھول جاؤں، لیکن
वो बराबर याद आते हैं। जितना मैं भूलना चाहूं उतना ही वो याद आते हैं। या इलाही, ये क्या माजरा है, ये क्या उल्फत है, ये क्या मोहब्बत है कि मैंने मोहब्बत को तर्क कर दिया, मैंने मोहब्बत को छोड़ दिया, फिर भी वो मुझे क्यों कर याद आते हैं। अजीब कैफियत है। इस शेर में शायर हसरत मोहानी इरशाद फरमा रहे हैं कि वो अपने महबूब को भुलाने की बेइंतहा या लाखों कोशिशें कर रहे हैं, जा बजा कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इनका महबूब उन्हें इतना ही याद आ रहा है, बराबर याद आ रहा है। फिर हसरत मोहानी कह रहे हैं, या परवरदिगार, इस मोहब्बत को छोड़ने के बावजूद, मैंने इस मोहब्बत को तर्क करने के बावजूद वो मुझे क्यों कर याद आ रहे हैं, क्यों कर इतना सता रहे हैं। पहला ही शेर मतले में ही कितनी खूबी है, दर्द का क्या एहसास है। शायर कितनी खूबसूरती से कह रहे हैं, मैं भुलाने की लाख कोशिश कर रहा हूं, लाखों कोशिशों करने के बावजूद मैं नाकाम हूं, मैं जितना भूलूं उतना वो मुझे याद आ रहे हैं। अगले शेर में शायर एक नशीले अंदाज में फरमा रहे हैं, न छेड़ ए हम नशी, न छेड़ ए हम नशी, कैफियत सहबा के अफसाने, शराबे बेखुदी के मुझको सागर नजर आया, शराबे बेखुदी को मुझको सागर याद आते हैं। ए हम नशी, शायर कह रहे हैं, ऐ मेरे साथियों, ऐ मेरे हमनशियों, मुझे ना छेड़ो, मुझे याद ना दिलाओ वो गुजरा हुआ दौर, वो गुजरे हुए कल, वो गुजरे हुए पल, गुजरा हुआ जमाना, मुझे याद ना दिलाओ, मेरे जज्बात से ना खेलो, मेरे जज्बात को ना छेड़ो, जिनमें मैं अपनी महबूब की नजर के शराब के अंदर, अपनी महबूब के नजर के प्यालों के अंदर शराब किसी बेखुदी में जो खो जाता था, वो दौर मुझे याद आता है। उन शराबों की, उन लज्जतों की याद मुझे आ जाती है। शायर कह रहे हैं कि मुझे शराबे बेखुदी के, मैं खुदी से परे हो जाता था, ऐसे साखर मुझे याद आते हैं, इसीलिए ऐ हमनशियों मुझे ना छेड़ो। अगले शेर में शायर हसरत मोहानी इरशाद फरमा रहे हैं कि रहा करते हैं क़ैदे होश में ऐ वाए नाकामी, रहा करते हैं क़ैदे होश में ऐ वाए नाकामी, वो दश्ते खुद फरामोशी के चक्कर याद आते हैं। इस शेर के अंदर शायर कहते हैं कि हाय अफसोस, अब मैं होश में हूं, अब मैं जान चुका हूं, लेकिन मुझे वो मस्त समा याद आता है, मुझे वो मस्त दौर याद आता है, मुझे वो बेहोशी का दौर याद आता है, जब मैं दोस्त की याद में बेखुदी के जंगल में गुम हो जाता था, मैं खो जाता था, यादों के अंदर मैं खुद में नहीं रहता था, बेखुदी में आ जाता था। ऐसे चक्कर मुझे याद आते हैं, उन चक्करों में मैं रहा करता था। खुद को फरामोश कर देने वाले चक्कर, खुद को भुला देने वाले चक्कर मुझे याद आ जाते हैं जब मैं अपने दोस्त को याद करता हूं, उस समा को जब मैं याद करता हूं। तो एक बेहतरीन शेर शायर आगे कह रहे हैं, नहीं आती तो याद इनकी महीनों तक नहीं आती, नहीं आती तो याद उनकी महीनों तक नहीं आती, मगर जब याद आते हैं तो अक्सर याद आते हैं, मगर जब भी याद आते हैं तो बकसरत याद आते हैं। न याद करो तो याद नहीं आते, महीनों तक याद नहीं आते, मगर जब याद आते हैं तो कैफियत ऐसी होती है कि बकसरत से मेरे अंदर वो हावी हो जाते हैं। शायर हसरत मोहानी इस शेर के अंदर इरशाद फरमा रहे हैं कि अपने महबूब की याद की कैफियत इस तरह से है कि मेरा महबूब जब मुझे याद नहीं आता, जब उसका तस्वुर नहीं करता, तो कई महीनों तक उनकी याद नहीं आती,
اس طرف مجھے خیال نہیں جاتا، میرا دل اس طرف مائل نہیں ہوتا، مگر جب یاد آتے ہیں تو میری حالت ایسی ہو جاتی ہے کہ وہ اکثر یاد آ جاتے ہیں، تو اتنا یاد آتے ہیں جس کی کوئی حد نہیں رہتی۔ میرا محبوب مجھے یاد نہ آئے تو بہت دن تک یاد نہیں آتا، مگر جب یاد آتا ہے تو میری حالت کو، میری کیفیت کو بدل کے رکھ دیتا ہے، میرے اندر کے جذبات کو جھنجھوڑ کے رکھ دیتا ہے، کیونکہ وہ مجھے اکثر یاد آتا ہے، مجھے اور کوئی خیال نہیں رہتا، کوئی احساس نہیں ہوتا، صرف میرے محبوب کی یاد مجھ پر طاری ہو جاتی ہے۔ کتنا اچھا شعر شاعر نے کہا ہے۔ اس شعر میں شاعر کتنی بہترین انداز سے اس الفاظ کی تراکیب کو دیکھیے۔ نہیں آتی تو یاد ان کی مہینوں تک نہیں آتی، جب وہ مجھے یاد نہیں آتے تو مہینوں تک یاد نہیں آتے، مگر جب بھی یاد آتے ہیں اس دل میں وہ کثرت سے یاد آتے ہیں، رنجش سے یاد آتے ہیں، بڑی شدت سے یاد آتے ہیں۔ شاعر صرف اس شعر کے اندر، ان دونوں مصروں کے اندر اپنی پوری کیفیت کو، اپنے پورے درد کو، اپنے پورے احساس کو ہمارے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ یہ خاصیت ایک شاعر کی ہوتی ہے، ایک بہترین شاعر کی ہوتی ہے، جو کہ حسرت موہانی کی شکل میں ہمارے سامنے موجود ہے۔ اس شعر میں شاعر اپنی محبت کی انتہا بھی پیش کر رہے ہیں کہ میں نے کتنا چاہتا ہوں، جیسا کہ پہلے ہی شعر میں شاعر نے بتا دیا، الہی ترک عرفت کے بعد بھی، میں نے محبت چھوڑنے کے بعد بھی وہ مجھے یاد آ رہے ہیں، میں ان کو یاد تو نہیں کرنا چاہتا، مگر پھر بھی مجھے وہ یاد آ رہے ہیں، میں بھولنے کی کوشش کر رہا ہوں، مگر میں جتنا بھلا رہا ہوں اتنا وہ مجھے یاد آ رہے ہیں۔ اگلے شعر میں مقطع میں شاعر اپنا تخلص بیان کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں، حقیقت کھل گئی حسرت تیرے ترک محبت کی، تیری ترک محبت ایک حقیقت بن گئی ہے، یہ حقیقت سب کے سامنے کھل گئی ہے، ہر کوئی جانتا ہے کہ تو نے ترک محبت کی ہے، تجھے تو وہ اب پہلے سے بھی بڑھ کر یاد آتے ہیں۔ جب میں نے ترک محبت کر دیا تو ترک محبت اور میرے لیے درد بن کر سامنے آیا، یہ ترک محبت، یہ محبت کا چھوڑنا میرے لیے ایک درد کا، ایک رنجش کا، ایک غم کا ایک باعث بنا۔ شاعر کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک حقیقت ہے، یہ حقیقت سب کے سامنے کھل گئی ہے، سب کے سامنے آ گئی ہے، یہ کسی کے پاس چھپی ہوئی نہیں ہے کہ یہ حقیقت ہے کہ تو نے ترک محبت کی ہے، ترک محبت کے باوجود وہ اب تجھے اس ترک محبت کی وجہ سے پہلے سے بھی زیادہ بڑھ کر وہ یاد آ رہے ہیں۔ شاعر مقطع میں اپنا تخلص بیان کرتے ہوئے عرض کر رہے ہیں کہ میرے ترک محبت کی حقیقت سب کے سامنے آ گئی ہے، ہر کوئی جانتا ہے کہ میں نے اپنے محبوب کو چھوڑ دیا، میں نے اپنی الفت کو چھوڑ دیا، جس طرح سے شاعر اپنے پہلے شعر کے اندر مطلع کے اندر ارشاد فرما رہے تھے کہ بھلاتا لاکھ ہوں لیکن برابر یاد آتے ہیں، الہی ترک عرفت پر وہ کیوں کر یاد آتے ہیں۔ الہی میں جتنا بھلانا چاہوں، میں جتنا الفت کو چھوڑنا چاہوں، اتنا ہی مجھے یاد آ رہے ہیں۔ اب جب یہ حقیقت پتہ چل چکی ہے، سب کو معلوم ہو گئی ہے، سب کے سامنے آ چکی ہے، تو ان کا محبوب ان کو پہلے سے بڑھ کر یاد آنے لگا ہے۔ ان چند اشعار کے اندر شاعر حسرت موہانی نے اپنے پورے دلی جذبات کو، اپنے پورے احساسات کو ہمارے سامنے رکھا ہے کہ ایک محبت کے جذبے کو شاعر نے اپنی غزل کے اندر کئی معنوں سے پیش کیا ہے۔ شاعر حسرت موہانی جس طرح سے پہلا شعر میں ہم نے دیکھا، پھر بعد میں انہوں نے جو بے خودی کی بات کی، ہمنشیوں کو نہ چھیڑنے کی بات کی، کیفیت صحابہ کے افسانے نہ چھیڑنے کی بات کی، پھر بھی ان کے محبوب ان کو یاد آ رہے ہیں، ہوش میں نہ ہو کر ہماری ناکامیوں کے سامنے بھی ان کے محبوب انہیں یاد آ رہے ہیں۔ پھر آگے شاعر کہہ رہے ہیں کہ ان کی یاد کئی مہینوں تک نہیں آتی،
मगर जब याद आते हैं तो अक्सर याद आते हैं, बहुत सारा वो मुझे याद आ जाते हैं, मेरे सामने आ जाते हैं, मेरे तस्वुर में आ जाते हैं। तो इस गज़ल के अंदर शायर ने अपने तर्क मोहब्बत के ज़रिए से अपने मोहब्बत की कैफियत को भी पेश की, अपने मोहब्बत की शिद्दत को भी पेश की, और अपने मोहब्बत के तर्क करने के बाद इनको जो तकलीफ हुई, इनको जो दर्द हुआ, इनको जो अफसोस और रंज हुआ, इसकी एक बहुत बेहतरीन मिसाल शायर ने हमारे सामने अपने अल्फाज के ज़रिए से, अपने अशार के ज़रिए से पेश किया है। शायर की कैफियत, शायर अब महबूब को भूलना चाहते हैं, मगर जितना भूलना चाहते हैं महबूब उतना ही याद आ रहा है। जब कोई हमनशी इन्हें छेड़ रहा है तो इन्हें महबूब की आंखों के चक्कर याद आ रहे हैं, इन्हें वो साखर याद आ रहे हैं। शायर अपने इस जज्बे से बाहर ही नहीं निकल पा रहे, और इस जज्बे को शायर ने इन अल्फाज के ज़रिए से बहुत खूबसूरत अंदाज से तरकीब दी है। अजीज़ तलबा, आगे हम मश्क की तरफ बढ़ते हैं। इस गज़ल में मौजूदा अल्फाज के तरफ अगर हम देखें तो अज़दाद यहाँ पर दिए गए हैं। अज़दाद में भूल, हकीकत, ख़ैद, खुदी, होश, दश्त, ये अज़दाद हमारे सामने दिए गए हैं। आपको इनकी ज़िद लिखनी होगी। चलिए कोशिश कीजिए कि आप इनकी ज़िद लिख सकें। तो इनके जवाबात कुछ इस तरह से होंगे: भूल याद, हकीकत फसाना या मजाज, ख़ैद आज़ाद, खुदी बेखुदी, होश बेहोश, दश्त बियामा। इस तरह से इनकी ज़िद होगी। आगे हम वाहद जमा की तरफ बढ़ते हैं, जिसे तादाद कहते हैं। तो आपके सामने चंद वाहद दिए गए हैं, इनकी जमा आपको बनानी होगी: कैफियत, हकीकत, हक, शार। कोशिश कीजिए, आपने बनाया होगा। तो वाहद जमा हमने देखा जिसमें कैफियत कैफियात, हकीकत हकाइक, हक हुकूक, शायर शोरा, ये इनकी जमा होगी। तो अज़ीज़ तलबा, आज की इस नशिस्त में हमने हसरत मोहानी का तारुफ देखा, जिसमें हसरत मोहानी एक बहुत मुजाहिद शायर हमारे सामने पेश थे, जो कि यूपी में पैदा हुए थे, उत्तर प्रदेश में पैदा हुए थे, और इनका एक नारा हमारे सामने बुलंद था: इनकलाब जिंदाबाद। इस नारे के साथ हज़रत मोहानी आए हुए थे। न सिर्फ उस नारे को, बल्कि आज की इस गज़ल में हमने हज़रत मोहानी के तमाम तर खुसूसियात को देखने की कोशिश की, जिसमें हज़रत मोहानी ने अपने महबूब के एक दर्द को, एक जुदाई को बहुत अच्छे अंदाज से हमारे सामने पेश किया है। गज़ल को हमने मातरन्नुम सुना। अशार की तशरीह में हमने देखा कि गज़ल की खुसूसियात तो हम जानते हैं। गज़ल के लुग़वी माने औरतों से गुफ्तगू करना है, जिसमें इश्क और प्यार और मोहब्बत की बातचीत हो। इस गज़ल के अंदर पहले शेर से लेकर आखिरी शेर तक भी हमने देखा कि हसरत मोहानी ने अपने एक दर्द के एहसास को, अपनी जुदाई के एहसास को, अपने महबूब से दूर होने के एहसास को किस तरह से पेश किया। जिस तरह से हसरत मोहानी ने कहा कि एक बहुत बेहतरीन अंदाज से हज़रत मोहानी ने हमारे सामने पेश किया। और इसके साथ साथ हमने दरसी किताब की मश्क को भी आज की इस नशिस्त में हल किया, जिसके अंदर दरसी किताब से मौजूद अज़दाद वाहद जमा को भी आज की इस नशिस्त में हमने हल किया। अज़ीज़ तलबा, अब बारी है आपको घरेलू काम देने की, आपका पसंदीदा मरहला जिसमें घरेलू काम होता है। आज के घरेलू काम में हमने हज़रत मोहानी के आपको तसानीफ़ की तस्वीर इकट्ठी करनी होंगी या फ़हरिस्त बनानी होगी। अज़ीज़ तलबा, आज का घरेलू काम आपके सामने पेश है। घरेलू काम में सबसे पहला सवाल आपके लिए, हज़रत मोहानी की तसानीफ़ की फ़हरिस्त तैयार कीजिए। एक ऐसी फ़हरिस्त बनाइए जिसके अंदर हज़रत मोहानी के तमाम तर तसानीफ़ को लिखा जाए। आप अपने मुअल्लिम की मदद ले सकते हैं, या इंटरनेट में अगर आप सर्च करें तो आपको हज़रत मोहानी के तमाम तर तसानीफ़ मिल जाएंगे। इनको लिखें, इनकी फ़हरिस्त तैयार करें। इस गज़ल के अशार की नसर बनाइए। जिस तरह से मैंने इस गज़ल की तशरीह की, आपको उसी तरह से नसर बनानी होगी। मिसाल के तौर पर, भुलाता लाख हूँ लेकिन बराबर याद आते हैं, एक मिसरा है।
جس کے اندر آپ کو اس مصرعے کو جملے میں تبدیل کرنا ہوگا۔ بھلاتا لاکھ ہوں لیکن برابر یاد آتے ہیں، یہ ایک مصرع بن گیا ہے، الہی ترک الفت پر وہ کیوں کر یاد آتے ہیں۔ یہ مصرعوں کو آپ کو جملے کی شکل میں لکھنا ہوگا، اسی کو ہم نثر کہتے ہیں۔ آپ کو اس غزل کے اشعار کی نثر بنانی ہوگی۔ آپ کے لیے اور ایک آخری سوال دیا گیا ہے، اس غزل کے کس شعر سے آپ متاثر ہوئے؟ آپ کے لیے ایک ذاتی سوال ہے کہ آپ نے اس غزل کے اشعار کو دیکھا، ان اشعار کے اندر آپ کس شعر سے بہت زیادہ متاثر ہوئے اور اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ کیوں اس شعر سے متاثر ہوئے؟ آپ کو اس شعر کے اندر کیا خصوصیت نظر آئی جس کی وجہ سے آپ اس شعر سے متاثر ہوئے؟ اس بات کو آپ کو درج کرنی ہوگی۔ متاثر ہونا، آپ کو اس غزل کے اندر کون سا شعر بہت اچھا لگا، بہت خوبصورت لگا، جس سے سننے کے بعد آپ کے دل میں ایک احساس، ایک جذبہ پیدا ہو، ایسا شعر کون سا ہے اور یہ شعر کیوں آپ کو اس طرح متاثر کر رہا ہے؟ آپ کو وہ لکھنا اس سوال میں ہوگا۔ تینوں سوال آپ کے لیے بہت اہم ہیں۔ پہلا جو کہ تصانیف کی فہرست تیار کرنا ہے، دوسرا اس غزل کے تمام تر اشعار کو نثر کی شکل میں لکھنا ہے، پھر ہمارا آج کا آخری سوال جو ہے، اس غزل کے کس شعر سے آپ متاثر ہوئے اور کیوں متاثر ہوئے؟ اس بات کو آپ کو درج کرنی ہوگی اور اپنے معلم کو دکھانی ہوگی۔ عزیز طلبہ، یہ ایک غزل بہت اچھی مثال ہے ہمارے سامنے کہ حضرت موہانی نے ہمارے سامنے غزل کے تمام تر خصوصیات کو پیش کیا ہے۔ غزل کے اندر مطلع کس طرح سے ہونا چاہیے، مقطع کس طرح سے ہونا چاہیے۔ مطلع یعنی پہلے شعر میں جو خصوصیات بتائے گئے ہیں، پہلے شعر میں اگر ہم قافیہ اور ہم ردیف پایا جائے تو حسن مطلع جسے ہم کہتے ہیں وہ بھی ہمیں اس غزل میں ملا۔ پھر بیت الغزل، غزل کا سب سے اچھا شعر، جو بہترین شعر ہوتا ہے اسے بیت الغزل کہتے ہیں، وہ بھی ہمیں اس غزل میں ملا۔ اور اس کے غزل کے آخری شعر میں شاعر نے اپنے تخلص کو پیش کیا، جو کہ مقطع کہلاتا ہے۔ مقطع میں شاعر اپنا تخلص پیش کرتا ہے، وہ بھی حضرت موہانی نے اس غزل کے اندر دکھا دیا۔ اس غزل میں بلا ترتیب ہمیں ہر دوسرے شعر میں، ثانوی شعر میں قافیہ اور ردیف کی پابندی نظر آئی، جو کہ غزل کی ایک بہت اہم خصوصیت ہے۔ اس غزل کے ذریعے سے ہمیں غزل کی خصوصیات کا پتہ چل جاتا ہے۔ عزیز طلبہ، عزیز ناظرین، آج کی یہ نشست یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ آپ برائے مہربانی اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں، اپنی صحت کے متعلق بہت ہوشیار رہیں، کیونکہ تندرستی ہزار نعمت ہے۔ ہمیشہ ماسک پہنے رہیں، ہاتھوں کو بار بار دھوتے رہیں، گھر میں رہیں اور محفوظ رہیں، اور اپنی آس پاس کے ماحول کو پاک و صاف رکھنا نہ بھولیں۔ اتنا کہتے ہوئے میں آج کی اس نشست کو یہیں پر ختم کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔